बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ नासिर नक़वी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जो बड़ा रहमान और रहीम है, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें सच्चाई के रास्ते दिखाए। नाज़रीन इकराम, सच और झूठ आज यही मौजू है कि कौन सच बोल रहा है, कौन झूठ बोल रहा है। ख़बर ये है कि जावेद लतीफ़ साहब जो मुस्लिम लीगी रहनुमा हैं, कौमी असम्बली के रुकन हैं, बहुत सी उन पर तनकीद हुई, बहुत से उन पर मुकदमे भी बने, सब कुछ हुआ। वो जावेद लतीफ़ साहब ये कह रहे हैं कि नवाज़ शरीफ साहब वापस आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, मामलात क्या हैं और ये क्यों ऐसा शोर मचाया जा रहा है। तो आप ये तो जानते ही हैं कि मुस्लिम लीग नून में शेख रशीद साहब दावेदार हैं कि इसके 3 टुकड़े होंगे, 2 टुकड़े होंगे, बार बार वो मुख्तलिफ़ चीज़ें बता रहे हैं। तो वो कहते हैं शीन निकलेगी मुस्लिम लीग नून से, लोग कहते हैं नहीं निकलेगी। मुस्लिम लीगी ज़राए क्या कहते हैं और बाकी मामलात क्या हैं, मैं इससे आपको आगाह करूँगा। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपनी कीमती राय का भी इज़हार करें, बल्कि घंटी का बटन भी दबाना ना भूलें। तो नाज़रीन, नवाज़ शरीफ वापस आएंगे कि नहीं आएंगे। नवाज़ शरीफ पाकिस्तान के एक रिकॉर्ड होल्डर वज़ीर आज़म हैं जो 3 दफ़ा मुंतखब हुए। पाकिस्तान की 72-73 साल तारीख़ में कोई दूसरी शख्सियत ऐसी नहीं जो 3 दफ़ा वज़ीर आज़म बनी हो। ये अलग बात है कि मुसलसल नहीं वो बन सके, उन पर बहुत से मुकदमात भी बने, बहुत से मामलात भी हुए। पहले उनको देश निकाला दिया गया, बल्कि वो ख़ुद मुआहदा करके 10 साल के लिए गए थे और फिर वो 8 साल के बाद वापस आ गए थे, यानी उस मुआहदे की भी उन्होंने खिलाफ वर्जी की थी। अब वो बीमारी की वजह से गए हैं, और क्या बीमारी जो है वो ख़त्म हो गई, क्या वो सेहतियाब हो गए, क्या वो आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। लेकिन जावेद लतीफ़ बार बार ये कह रहे हैं, उन्हें पहले भी तारीख़ दी थी कि इस साल आएंगे, अब कह रहे हैं कि दिसंबर तक आ जाएंगे। मुस्लिम लीगी ज़राए और जावेद लतीफ़ के करीबी हल्के ये कहते हैं, उनका दावा है कि दिसंबर में 25 दिसंबर को जब उनका यौम पैदाइश होगा, यानी उनकी सालगिरह मनाई जा रही होगी, जब वो अपनी सरज़मीन अपनी धरती पर होंगे। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि हालात ऐसे नहीं हैं कि वो यहाँ हों, वो नहीं होंगे। तो फिर ये क्या वजह है? वजह वही है कि जैसे सऊदी हुकूमत की ज़मानत पर जब ये गए थे मुशर्रफ के दौर पे 10 साल के लिए, तो पहले इन्होंने इनकार किया, इनका 10 साल का मुआहदा नहीं था, 5 साल का मुआहदा था। फिर ये 8 साल में वापस आ गए, एक दफ़ा आए वापस कर दिए गए, दोबारा आए फिर वो आ गए, फिर उसके बाद सियासत में चल लिए। हालांकि नहीं कहा था कि 10 साल तक ये सियासत में हिस्सा नहीं लेंगे, लिहाजा आप किसी बात पर एतबार ना करें। सिर्फ मकसद क्या था, सऊदी हुकूमत भी इनसे नाराज़ हो गई थी कि मुआहदे की इन्होंने खिलाफ वर्जी की। अब भी वही है, क्यों की थी खिलाफ वर्जी? वो एक अच्छा दोस्त था इनका, तो खिलाफ वर्जी इसलिए की थी कि यहाँ सियासत में वो रहना चाहते थे। अब भी ये ख़बर इसीलिए है कि सियासत में नवाज़ शरीफ साहब रहना चाहते हैं और उन्हें तवक्को है कि वो चौथी बार भी वज़ीर आज़म बनेंगे। हालात और वक्त क्या कहते हैं, बनेंगे नहीं बनेंगे, ये तो बात की बात है, लेकिन फ़िलहाल उनकी कोशिश यही है। जबकि दूसरी जानिब देखें अगर आप शहबाज शरीफ साहब को, तो उनका बयानिया और है, वो मुफाहमती सियासत कर रहे हैं। तो लोगों का ये ख्याल था कि अब नवाज़ शरीफ की सियासत ख़त्म और शहबाज शरीफ की सियासत शुरू होगी, क्योंकि वो मुफाहमती पॉलिसी कर रहे हैं। और मरियम नवाज़ जो हैं वो अपने वालिद मोहतरम और मुस्लिम लीग के कायद के बयानियों को लेकर आगे बढ़ रही हैं, जिसके जावेद लतीफ़ भी शामिल हैं। तो वो अदारों को निशाना बना रहे हैं। तो अदारों का निशाना तो ठीक नहीं है। क्यों? इसलिए ठीक नहीं है कि जब आप कौमी अदारों को निशाना बनाते हैं तो दुश्मन खुश होता है और हम बगले छापते हैं कि क्या हो रहा है। तो बगले झाँकने वाला तो मसला नहीं होना चाहिए। ये तो दुश्मनों का काम है कि पाकिस्तान के कौमी अदारों को नुकसान पहुँचाएँ। अगर हम खुद नुकसान पहुँचाने लग जाएँ, चाहे छोटा मोटा इख्तलाफ, तो कुछ कौमी पॉलिसियाँ भी होनी चाहिए। मरियम नवाज़ साहिबा जिस अंदाज़ में फ़ौज को भी निशाना बनाती हैं, अदलिया को भी निशाना बनाती हैं, और यही काम उनके कायद मोहतरम नवाज़ शरीफ साहब ने भी किया था। क्यों? इख्तिदार बहुत प्यारा है, कहाँ से चले कहाँ तक पहुँचे। यानी एक सूबाई वज़ीर ख़जाना की हैसियत से उन्होंने अपना सियासी करियर शुरू किया था। बल्कि ये भी मैं बता दूं कि हम लोग भूल जाते हैं, उससे पहले इन्होंने एक काउंसलर का इलेक्शन लड़ा था तहरीक इंसाफ की तरफ से, और वो इलेक्शन हार गए थे। लेकिन वो कहते हैं अल्लाह मेहरबान तो बंदा पहलवान, ये वो वाला काम है कि अल्लाह मेहरबान है। आप मैं क्या कर सकता हूँ, 3 दफ़ा वही वज़ीर आज़म तारीख़ में। लेकिन दूसरा रिकॉर्ड भी उनका मौजूद है कि 3 दफ़ा पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने और 3 दफ़ा फिर निकाले गए, यानी सज़ा याफ्ता भी हैं।
یہ بھی ریکارڈ انہی کا ہے، اور یہ بھی ریکارڈ شاید کوئی توڑ نہ سکے کوئی وزیر اعظم، کیونکہ 3 دفعہ پہلے وہ بنے اور 3 دفعہ نکالا جائے، یہ دونوں چیزیں ناممکن سی ہیں۔ اب وہ چوتھی بار بننے کی کوشش کر رہے ہیں، تو ان کا یہ بیانیہ اداروں کے خلاف ہے۔ اب اس بیان کے بعد کیا ہوا؟ مسلم لیگی حلقوں میں خاص طور پہ شہباز شریف کے جو حامی ہیں، شہباز شریف جو ہے اپنی ورکنگ کے لحاظ سے وہ کارکنوں میں خاصے مطلب پاپولر بھی ہیں، اور ان کا اپنا ایک انداز ہے، جس انداز میں وہ وزیر اعلیٰ پنجاب رہے 2-3 دفعہ، تو ان کا انداز اور تھا۔ نواز شریف بھی وزیر اعلیٰ پنجاب رہے تو ان کا انداز اور تھا، لہذا ان کے جو قریبی حلقے ہیں جو یہ سوچ رہے تھے کہ اب شہباز شریف صاحب کی باری ہے، نواز شریف صاحب کی سیاست ختم ہوگی، ان حلقوں میں مایوسی پھیل گئی ہے کہ یہ کیا ہوا۔ تو یہ مایوسی ہے، لیکن اصل چیز یہی ہے کہ مریم نواز اپنے والد کی سیاست کو زندہ رکھنا چاہتی ہیں، اور یہ بیان دیے جا رہے ہیں۔ جاوید لطیف بار بار اس کی تاریخیں دے رہے ہیں، لیکن ان کے پاس کوئی ایسا عہدہ نہیں ہے کہ وہ ذمہ داری سے کہہ سکیں کہ مطلب مسلم لیگ کا کوئی بہت بڑے ہوں، جیسے نائب صدر ہیں مریم نواز یا سیکرٹری جنرل ہو تو وہ یہ کہیں، تو اس لیے آپ ان پہ یقین صحیح معنوں میں نہیں کر سکتے۔ بہت سے معاملات ہیں، پچھلے دنوں بڑے وہ گرجے برسے تھے تو شہباز شریف صاحب نے اور حمزہ شہباز نے ان کے خلاف نفرت کا اظہار کیا، بلکہ احتجاج کیا، اور نواز شریف صاحب کو مجبوراً ان کے خلاف نوٹس جاری کرنے پڑے، ان سے جواب طلبی لی، وہ سارے معاملات ہوئے، لیکن وہ ایک خاص گروپ میں وہ اپنا کام کر رہے ہیں اور کرتے جا رہے ہیں۔ شیخ پورہ سے ان کا تعلق ہے، اور بڑے نچلے درجے سے انہوں نے سیاست شروع کی تھی، اور اب ظاہر ہے قومی اسمبلی کے ممبر ہیں اور بڑے اہم ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے۔ تو اب میرا کیا اندازہ ہے؟ میرا اندازہ یہ ہے کہ یہ فی الحال موجودہ ٹینور میں ان کی رجوم تو موجود ہے، کیونکہ ان کا لمبا اقتدار ہے، تو وفاق میں بھی اور صوبائیت میں بھی، یعنی پنجاب کے حوالے سے بھی ان کی رجیم موجود ہے، اور ان کو فائدہ پہنچانے والے لوگ موجود ہیں، لیکن ابھی ان کا آنا بنتا نہیں، اور یہ نہیں آئیں گے، اور ہوگا کیا؟ آخر میں ٹائیں فش ہو جائے گی کہ کوئی یہ کہہ دے گا کہ اچانک وہ تو آ رہے تھے، تیاریوں کی خبریں بھی آئیں گی، سب کچھ ہوگا، شور شرابہ ہوگا، تاکہ پوری سیاست جو ہے عروج پہ آئے، پھر اسے ڈیفیوز خود کریں گے، اور یہ کہیں گے کہ ان کی حالت اچانک خراب ہو گئی، طبیعت ان کی اچانک خراب ہو گئی، اور وہ نہیں آ سکیں گے۔ تو میری اطلاعات کے مطابق ابھی وہ نہیں آ رہے ہیں۔ جاوید لطیف کا دعویٰ ہے، بار بار وہ دعویٰ کر رہے ہیں، بار بار تاریخیں دے رہے ہیں، اب انہوں نے دسمبر کی تاریخ دی ہے، اور مریم نواز بھی اس معاملے میں گرج برس رہی ہیں، بلکہ وہ مختلف انداز میں مختلف اداروں کو بلیک میل بھی کر رہی ہیں۔ دیکھیں، اداروں کے خلاف بات کرنا بڑا آسان کام ہے، لیکن آپ یہ سوچیں کر کیا رہے ہیں۔ اگر ہم اداروں کے خلاف بات کریں گے تو جو ہمارا دشمن ہے وہ کیا کرے گا، اس کا کیا ری ایکشن ہوگا؟ وہ تو خوش ہوگا۔ واشنگٹن ہو، دہلی ہو، یا اسرائیل ہو، یعنی تل ابیب، یہ سب چاہتے ہیں کہ پاکستان میں انتشار پھیلے، پاکستان کا اتحاد جو لوگوں کا ہے وہ قومی یکجہتی میں، اس میں کوئی فرق آئے، تاکہ وہ اس سے کھیل سکیں۔ انشاءاللہ ہمارے ادارے مضبوط ہیں اور ایسا نہیں ہو سکے گا، اور جو منفی سیاست کرے گا، ٹھیک ہے، شہباز شریف، نواز شریف، یہ ان کا ذاتی معاملہ ہے، مسلم لیگ نون کا ذاتی معاملہ ہے، وہ کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے، تیسری پارٹی بنتی ہے نہیں بنتی ہے، شین لیگ بنتی ہے نہیں بنتی ہے، اس سے ایک پاکستانی کی حیثیت سے نہ میرا تعلق ہے، کوئی نہ آپ کا تعلق ہے۔ ہمارا تعلق جب ہوگا جب یہ الیکشن میں اپنا منشور لے کے آئیں گے، اور یہ ہم دیکھیں گے کہ یہ کرنے کیا جا رہے ہیں، یہ کرنا کیا چاہتے ہیں۔ فی الحال تو ہمیں نہیں، یہ تو ان کا اپنا پارٹی کا معاملہ ہے، لیکن یہ خبر بھی انشاءاللہ باؤنس ہوگی کہ نواز شریف واپس آ رہے ہیں۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ آپ سلامت رہیں، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور گھنٹی کا بٹن بھی دبانا نہ بھولیں، اور یقیناً ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ نگہبان۔